आप लंबी हो माशाल्लाह, जैसे मेरे हाथ लंबे हैं तो ता को जगह बांधा हुआ है ऊपर से। लंबा करना, किसी भी चीज को खींचना। छोटे कद का आदमी, लंबा कि छोटा। चहलकदमी, आप सोच रहे होगे ना कोई सरगर्मी। लड़की छोटे कद की है, ये सलवार छोटी है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल खैर आफियत से होंगे इंशाल्लाह हमेशा की तरह। दोस्तों आज का जो हमारा लेसन है उसके अंदर मैं आपको बताऊँगा लंबा, ठीक है। नंबर 1 पे जो लफ्ज़ है लंबा, टॉल जिसको कहते हैं, और दूसरा लफ्ज़ होगा इसमें छोटा। ये छोटा वो जिसका कद छोटा हो, मतलब लंबाई के लिहाज से छोटा। एक तो छोटा, दूसरा होता है ना कबीर सगीर, ये नहीं बताने वाला, इसमें बताने वाला हूँ लंबा या छोटा उसको क्या कहते हैं, कैसे कहते हैं अरबिक में, और कितने तरीक़ों से कहते हैं, और कैसे इसको जुमले के अंदर इस्तेमाल करना है। फ़लाँ चीज़ छोटी है, बड़ी है, जुमले में प्रॉपर तरीके से इसको कैसे बताना है, और मेल के लिए कैसे बोलना है और फीमेल के लिए कैसे लफ्ज़ ये बोलने हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताने वाला हूँ, तो वीडियो पूरी देखिएगा। शुरू कर लेते हैं लंबा, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जो है करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब भी कर लें चैनल को, और कोशिश करें प्लीज़ वीडियो पूरी देखने की, क्योंकि वीडियो पे बहुत मेहनत होती है। 2-2 3-3 दिन लग जाते हैं वीडियो का मवाद इकट्ठा करने में, इसको रेडी करने में। तो आपसे गुजारिश है वीडियो पूरी देखिएगा। लंबा, लंबाई, लंबे, लंबी, ठीक है। सबको बोलने के तरीके जो हैं उनमें जो लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं, नंबर 1 पे तूल, तव्वल। लिखने में वैसे ही ऊपर जो ज़बरें लगाई हैं या वो जो ऊपर लगाए हैं इसके ऊपर जो हरकत होते हैं वो लगाएं, उसके साथ जो है इसकी मीनिंग बदल जाते हैं। तव्वल, तूल के बाद तव्वल, ठीक है। ये तव्वल, तवील, तवीला, ये सारे लफ्ज़ हैं। इन्हीं लफ्ज़ों के अंदर रहते हुए हम आपको बताएंगे कि लंबा कहने के लिए ये लफ्ज़ जो है इस्तेमाल होते हैं, कैसे आपने इस्तेमाल करने हैं। तो शुरू करते हैं, आगे चलते हैं। सबसे पहले हाँ, इंग्लिश में भी ये देख लीजिए, टॉल, लॉन्ग, लेंथन या एक्सटेंड जो है इसको कहते हैं इंग्लिश में लंबा। नीचे जो है इसकी डेफिनेशन इंग्लिश में लिखी है, इंग्लिश वाले लोगों के लिए वो इंग्लिश में डेफिनेशन इसकी वीडियो रोक के पढ़ सकते हैं। लंबा, टॉल, लॉन्ग। तवील, ठीक है, तवील कहते हैं लंबे को या टॉल को। लंबा लड़का कैसे कहना है? अलवलद तवील। ज़्यादा मैं अल नहीं लगा रहा, क्योंकि जो रियलिटी लैंग्वेज है जो बोली जाती है वैसे जैसे आप बोल सकते हैं। ज़्यादा अल लगा के बोलेंगे तो वो ऐसे लगेगा कि जैसे ये किताबी अरबी बोल रहा है, ठीक है। ऐसे अलवलद तवील या वलद तवील, वलद भी कह सकते हैं, अलवलद भी कह सकते हैं, दोनों है का मतलब है लड़का, लंबा लड़का। लड़का, लड़के को कहते हैं अलवलद, जैसे बता चुका हूँ, अलवलद या वलद दोनों का मतलब होता है लड़का, बॉय। तुम्हारे हाथ लंबे हैं, जैसे मेरे हाथ लंबे हैं, थोड़े लंबे लंबे हाथ जैसे होते हैं किसी के, कहना हो तुम्हारे हाथ लंबे हैं तो आप कहोगे उसको ऐदिक तवील या ऐदिक तवील। ज़्यादा मैं नहीं लगा रहा, फिर कन्फ्यूजन हो जाएगी। वैसे जो सही लफ्ज़ बोलने के लिए सही जब लिखा जाता है तो उसको ऐसे ऐदिक तवील है, लेकिन यहाँ पे बोलने में ऐसे आप बोल सकते हैं ऐदिक तवील, यानी तुम्हारे हाथ लंबे हैं। ऐदिक तवील, तुम्हारे हाथ लंबे हैं। योर हैंड्स आर लॉन्ग। हाथ, हाथ की जो है अरबी बता देता हूँ। यद, यद मतलब हाथ, एक हाथ, यद, ठीक है। यद्देन, दो हाथ को कहते हैं, यद हाथ। तुम्हारे हाथ, जैसे बता चुका हूँ, ऐदिक अलिफ लगा के, ऐदिक तुम्हारे हाथ, योर हैंड्स। अच्छा, किसी को कहना है माशाल्लाह कोई लंबा है, टॉल है, लंबा ज़्यादा है, तो उसको कहना है माशाल्लाह आप लंबे हो। अरबिक में आप कैसे कहोगे उसको? अरबिक में आप कहोगे माशाल्लाह अंत तवील, माशाल्लाह अंत तवील। यू आर लॉन्ग माशाल्लाह, इंग्लिश में भी इसको हम माशाल्लाह ही कहेंगे, ठीक है। अंत तवील माशाल्लाह, आप लंबे हो माशाल्लाह। लंबी मुद्दत, लॉन्ग टर्म्स, लंबी मुद्दत के लिए, ठीक है। अलमुद्दा तवीला
یا المدت طویل یا المدت طویلہ. آگے جو ہا لگاتے ہیں اس کا مطلب ہوتا ہے، ٹھیک ہے. المدت طویلہ لمبی مدت، یا المدت طویلہ لمبی مدت ہے، دونوں لانگ ٹرمز. مدت یا دورانیہ، دا ڈوریشن جس کو کہتے ہیں، المدہ یا مدت یا دورانیہ، کسی ٹائم کا جو دورانیہ ہوتا ہے، عرصہ ہوتا ہے، دا ڈوریشن. کوئی زیادہ ہی لمبا جو ہے خطاب کر رہا ہے، آپ بور ہو جاتے ہو، تو آپ اس کو کیسے کہو گے کہ آپ کا جو خطاب ہے لمبا، زیادہ ہی لمبا، ٹھیک ہے، آپ کا خطاب لمبا ہے. یور اسپیچ از لانگ، خطابک طویل، خطابک طویل یا خطابک طویل، خطابک طویل یا خطابک طویل، آپ کا خطاب لمبا ہے. یور اسپیچ از لانگ. طویلت، ٹھیک ہے، تا نہیں پڑھا جاتا، تا مربوطہ. ویسے جسٹ یہ لکھا جاتا ہے فیمیل کو شو کرنے کے لیے، لیکن اس کو تا نہیں، تا مربوطہ اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ تا جو ہوتا ہے مربوطہ ہوتا ہے باندھنا، پکڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے. تا کو جب باندھا ہوا ہے اوپر سے ایک دوسرے کے ساتھ ایسے باندھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تا مربوطہ اس کو کہتے ہیں، جس کو میں نے پنک کلر کیا ہوا ہے. لمبی، یہ فیمیل کے لیے یوز ہوتا ہے جہاں پہ بھی مونس ہے کوئی چیز، مطلب ہیومن ہو گیا یا کوئی بھی پارٹس، کوئی بھی چیز ہے، کوئی بھی تھنگس ہے، وہاں بھی استعمال ہوگا. تا مربوطہ اس کو کہتے ہیں. یہ جو فکرے کے جب کسی بھی لفظ کے لاسٹ پہ جب آ جاتا ہے تا مربوطہ، تو اس کا کوئی ساؤنڈ نہیں ہوتا. یہ ایسے طویلہ، طویلہ ایسے ہی پڑھیں گے، طویل طویلہ، ٹھیک ہے، لا طویلہ، تا نہیں پڑھیں گے اس کو. لیکن جب یہ کہیں مڈ میں آ جاتا ہے تو اس کا ساؤنڈ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے. میں آگے جا کے انشاءاللہ آپ کو سمجھاتا ہوں. طویلہ لمبی کو، ٹال لانگ فیمیل کے لیے، جیسے آپ کو میں نے سرکل کر دیا، آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو. طویل تا مربوط ہے، اس کو یاد رکھیے گا، فیمیل کے لیے استعمال ہوتا ہے. آپ لمبی ہو ماشاء اللہ، آپ لمبی ہو ماشاء اللہ، اس کو کہنا ہے عربک میں انتی طویلہ، انتی طویلہ ماشاء اللہ، انتی طویلہ ماشاء اللہ، ٹھیک ہے. ماشاء اللہ ایک علیحدہ لفظ ہے، انتی طویلہ، ٹھیک ہے. ماشاء اللہ ایکسٹرا ہے، اضافی ہے، ہم مسلم لازمی لگاتے ہیں تاکہ کسی کو کہتے ہیں نظر نہ لگے، اللہ تعالیٰ اس کو شیطان کے شر سے بچائے. اگر بولتے ہیں تو شیطان کے شر سے محفوظ رہتا ہے بندہ. انتی طویلہ ماشاء اللہ، آپ لمبی ہو ماشاء اللہ. یو آر ٹال ماشاء اللہ. لائن لمبی ہے، لائن، the line is long. السطرت طویلہ، السطرت، اب تا کا ساؤنڈ اگر ویسے ہی لکھا جاتا السطرہ پڑھتے اس کو، السطرت طویلہ یا السطرت طویل، السطرت طویلہ. اوکے، لائن لمبی ہے، the line is long. لڑکی لمبی ہے، the girl is tall. البنت، پتہ ہوگا آپ کو، البنت کہتے ہیں لڑکی کو. البنت طویلہ، البنت طویلہ، ٹھیک ہے، لڑکی لمبی ہے. لمبائی لینتھ، جس چیز کی لمبائی ناپتے ہیں، لینتھ، اس کو کہتے ہیں طول. طول لمبائی کو کہیں گے، لمبی کو یا لمبائی کو. طول یہ کسی بھی طرح سے ہو سکتی ہے، اوپر کو ہو سکتی ہے، ایسے ہو سکتی ہے، مستطیل میں ہو سکتی ہے، اوپر کو ایسے جو ہے اونچائی کی طرف ہو سکتی ہے، کسی بھی طرف سے ہو سکتی ہے. لمبائی طول اس کو کہتے ہیں. مستطیل کی لمبائی کتنی، جیسے مستطیل ہوتا ہے نا ایک ایسے لمبی سی چیز ہے، ایک تو ہوتا ہے مربع، ٹھیک ہے، ایک مستطیل ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے شکل، اس کی لمبائی اگر کہنا مستطیل کی جو ہے لمبائی کتنی ہے. کم طول المستطیل، ٹھیک ہے. ہاؤ لانگ از دا ریکٹینگل، ریکٹینگل جس کو کہتے ہیں. کم کتنا، طول مطلب لمبائی، المستطیل وہی ریکٹینگل. کم طول المستطیل یعنی جو ہے مستطیل کی لمبائی کتنی ہے. ہاؤ لانگ از دا ریکٹینگل. لمبا کرنا، کسی بھی چیز کو کھینچنا، ضرورت سے زیادہ اس کو لمبا کرنا، اس کی مدت بڑھا دینی. مطلب کوئی کام آپ کا کرتا نہیں، آپ نے کہنا کھینچ رہے ہو یار، زیادہ کر رہے ہو، مطلب اوور کر رہے ہو، کھینچ رہے ہو، اس چیز کو لینتھی کر رہے ہو. طول، طول وہاں پہ لفظ کا استعمال ہوتا ہے، یاد رکھیے. طول کسی بھی چیز کو لینتھی کر دینا، کام کا کھینچ دینا، ضرورت سے زیادہ اس کو بڑھا دینا، طول. اوکے، زیادہ ٹائم لگے گا، یہاں پہ میں سمجھانا چاہ رہا ہوں، اس کا جو ہے ایگزیکٹ میننگ یہ نہیں ہے، لیکن ہم لوگ ایسے بولتے ہیں. فرض کریں ہم کہیں پہ گئے ہیں، مطعم میں کچھ چیز لینے گئے ہیں، تو وہاں پہ اگر رش ہے تو ہم نے اس سے پوچھنا ہے کہ زیادہ مطلب آرڈر دے دیا، ویٹ کر رہے ہیں، ابھی تک آپ کا آرڈر نہیں ہے، تو پوچھنا زیادہ ٹائم لگے گا، ٹھیک ہے.
تو وہاں پہ سم ٹائم اس کو یوز کرتے ہیں لفظ کو طول، یعنی اس کو مخاطب کر کے جو ہے کویشچن مارک ہے، پوچھ رہے ہیں، ٹھیک ہے. طول یعنی ٹائم زیادہ لگے گا، لمبا عرصہ ہو جائے گا، یعنی زیادہ کھینچ رہے ہو یا طول کر رہے ہو یا ہو رہا ہے کچھ بھی، مطلب میننگ یہی ہے کہ زیادہ ٹائم لگے گا. طول، اوکے. اٹ ول ٹیک مور ٹائم. لمبا کرے، یہاں پہ لفظ یوز ہوتا ہے یہ طول، یا کسی کے لیے ہوتا ہے، کوئی بھی کسی کو کہنا ہے، کسی نے کرنا ہے، مطلب کوئی کرے کسی کے لیے، دوسرے بندے کے لیے، یہ طول، اوکے. لمبا کرنا، اسٹریچ اور ایکسٹینڈ کرنا، انکریز یا ایکسٹینڈ کرنا، یہ طول. آپ نے سنا ہوگا اکثر جو ہے کہتے ہیں اللہ آپ کی عمر لمبی کرے، انگلش میں جس کو کہتے ہیں مے گاڈ پرولونگ یور لائف، ٹھیک ہے. عربک میں کہیں گے اللہ یطول عمرک، اللہ یطول اللہ کرے، ہاں ٹھیک ہے، وہ کرے، اللہ کرے، اللہ یطول عمرک، عمر ایج کا تمہاری، اللہ تمہاری عمر لمبی کرے. آپ نے اکثر سنا ہوگا عربک لوگ ایسے بولتے ہیں اللہ یطول عمرک، اللہ یطول عمرک، یعنی اللہ تمہاری عمر دراز کرے، عمر لمبی کرے، اس کا یہ میننگ ہوتا ہے. میرا ہاتھ لمبا ہے، آپ جو ہے آپ کا ٹاسک ہے، آپ نے اس کا جو ہے مجھے جواب دینا ہے، اور جواب جو آپ نے یہاں پہ ابھی ویڈیو میں جیسے میں پوچھ رہا ہوں دینا ہے، وہی آپ نے مجھے کمنٹس میں ضرور لکھنا ہے، تبھی مجھے پتہ چلے گا کہ آپ نے صحیح سے جواب دیا ہے، ٹھیک ہے. تو آپ کا ٹائم شروع کرتے ہیں، چلے سٹارٹ کرتے ہیں. 5 4 3 2 1. مجھے ساری عربی میں بولنا چاہیے، سوری. یدی طویلہ، ویری گڈ. کس نے یہ آنسر دیا ہے؟ ویری گڈ، بہت شکریہ، آپ نے بہت زبردست آنسر دیا ہے، آپ نے بہت اچھے سے اس کو سمجھا ہے لفظوں کو. یدی طویلہ، آپ نے ضرور لکھنا ہے، مینشن کرنا ہے نیچے اپنا نام جس نے یہ جواب دیا ہے. یدی مطلب میرے ہاتھ، میرا ہاتھ، یدی ایک ہاتھ کو، یدی میرا ہاتھ، طویلہ میرا ہاتھ لمبا ہے، اوکے. مائی ہینڈ از لانگ. دوسرے چلتے ہیں لفظ پہ، چھوٹا لفظ پہ چلتے. چھوٹا وہ والا چھوٹا نہیں، صغیر، میں پہلے بتا چکا ہوں، جو لمبائی میں چھوٹا ہے. یہ کوئی چیز بھی ہو سکتی ہے، یہ کسی ٹائم کو، پیریڈ کو بھی کہہ سکتے ہیں، سمجھا رہا ہوں انشاءاللہ ویڈیو میں. تو ہمیشہ کی طرح آگے دوسرے سٹیپ پہ جانے کے لیے سے پہلے ویڈیو کو ابھی تک اگر آپ نے لائک نہیں کیا تو لائک کر دیجئے اور چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. چھوٹا، چھوٹی، کم لمبائی، یہ جو لفظ بولنے ہیں چھوٹا، چھوٹی یا کم لمبائی والے چیزوں کو جب بولنا ہے تو وہاں پہ 3 لفظ یوز ہوں گے. نمبر 1 قصیر، قصیر یا قصیر، گا کچھ لوگ بولتے ہیں، کچھ لوگ ق، بتا چکا ہوں پہلے ویڈیو میں، ق نہیں نکلتا منہ سے، گا بول سکتے ہیں. قصیر، ٹھیک ہے، یا قصیرہ، قصیرت، تا نہیں پڑھا جائے، قصیرہ، قصیر، قصیرہ مونس کے لیے ہوتا ہے. مختصر، مختصر جو ہے اردو میں بھی یہ لفظ ہے، مختصر وہی ہے، ٹھیک ہے، مختصر. شارٹ، اسمال اینڈ شارٹ کے لیے ہوتا ہے ان انگلش شارٹ، اور اسمال ان لینتھ. یوز دس ورڈ ان انگلش فار شارٹ اور اسمال ان لینتھ، 3 words. قصیرہ، قصیر، قصیرہ، مختصر، اوکے. لمبائی میں چھوٹا، ویسے میننگ یہی نہیں، ویسے چھوٹا بتانا چاہ رہا ہوں، لیکن میں بار بار یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ وہ چھوٹا نہیں بتا رہا، جو ایک پوری چیز چھوٹی ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں صغیر. یہاں پہ وہ بات نہیں، جو لمبائی میں چھوٹا، اس لیے میں نے ڈیٹیل سے اس کو لکھا ہے، شارٹر، لمبائی میں چھوٹا. قصیر، قصیر، ٹھیک ہے، لمبائی میں چھوٹا. چھوٹے قد کا آدمی کیسے کہنا ہے؟ نارملی آپ لوگ کو ہوگے آدھا صغیر نفر، ٹھیک ہے، آدھا نفر صغیر. صغیر اب پتہ نہیں کس طرح سے ہے، وہ بچہ ہے، عمر میں چھوٹا ہے، پورا ہی چھوٹا ہے، یا ہائٹ میں چھوٹا ہے، کنفیوژن ہے. لیکن آپ نے صحیح طرح سے اس کو بولنا ہے رجال قصیر القامہ، رجال قصیرت القامہ، رجال قصیرت القامہ، قصیرت القامہ ساتھ میں ملا، قصیرت القامہ، رجال قصیرت القامہ یا رجال قصیر القامہ ایسے بھی بول سکتے ہیں. اس کا مطلب ہوتا ہے چھوٹے قد کا آدمی، آ شارٹ مین. نیا لفظ استعمال ہوا ہے اس میں، پریشان ہو یا آپ کو بتا رہا ہوں، قد یا جسامت، فگر یا باڈی شیپ، ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں قامہ، قامہ، قامہ،
ठीक है, कामत या कामा, इकामा नहीं, वो जो कार्ड होता है इकामा वाली वो नहीं, कामा, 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 ठीक है, कामा, कद या जिसामत, फिगर, बॉडी या शेप। थोड़ा सा टाइम, द शॉर्ट टाइम, अलवक्त कसीर, अलवक्त कसीर यानी छोटा टाइम, शॉर्ट टाइम, थोड़ा सा टाइम। इंद वक्त कसीर, मेरे पास थोड़ा टाइम है, ठीक है। इंदक वक्त कसीर, आपके पास थोड़ा टाइम है, ऐसे मतलब आप बना सकते हो। उसका मेन थीम आपको दे रहा हूँ, आप इसके आगे जुमले पे कहीं पे लगा के इसको एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि अगर जुमलों पे डिस्कस करने लगे तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी और कोई भी नहीं देखेगा। अल वक्त कसीर यानी थोड़ा सा टाइम, शॉर्ट टाइम, ओके, थोड़ा सा टाइम, शॉर्ट टाइम मोमेंट, इसको लहज़ा भी कहते हैं, लहज़ा, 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 ठीक है, ये भी कहा जाता है थोड़ा सा टाइम को। सेकंड को वैसे कहते हैं लहज़ा, लहज़ा सेकंड के लिए, वन मोमेंट या सेकंड। लंबा, लंबा कि छोटा पूछना है किससे, लंबा कि छोटा, टॉलर और शॉर्टर। तवील वाला कसीर, तवील वाला कसीरा या तवील वाला कसीर या तवील वाला कसीर, तवील वाला कसीर, ओके, लंबा कि छोटा। एक मुख्तसर पैगाम भेजें, पैगाम यानी SMS रिसाला, ठीक है, मुख्तसर मैसेज भेजें कहना है, सेंड अ शॉर्ट मैसेज, अरबिक में इसको कहना है इरसिल रिसाला कसीरा, इरसिल रिसाला कसीरा वैसे है तो, लेकिन यहाँ पे आप ऐसे बोल सकते हैं, सिंपल में फ्लो में बोल सकते हैं, इरसिल रिसाला कसीर यानी सेंड अ शॉर्ट मैसेज, इरसिल रिसाला कसीर, सेंड अ शॉर्ट मैसेज या मुख्तसर मैसेज भेजें या छोटा सा मैसेज भेजें। कि आपको वीडियो कैसी लगी है कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। हम थोड़ी चहलकदमी के लिए गए, वी वेंट फॉर शॉर्ट वॉक, ठीक है, शॉर्ट थोड़ी सी चहलकदमी, तो इसको कहते हैं अरबिक में नरहत नज़हतल कसीरा, नरहत, नरहत गए थे, नज़हत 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 कसीरा, नरहत नज़हत कसीरा, ठीक है, हम थोड़ी चहलकदमी के लिए गए थे। बताता हूँ आगे जाके आपको इसकी मीनिंग अच्छी तरह से समझाता हूँ। चहलकदमी, आप सोच रहे होगे ना को इसको क्या कहते हैं चहलकदमी, तो इसलिए सिंपल सेपरेट करके आपको बताता हूँ। वॉक, आउटिंग या ट्रिप इसको कहा जाता है नज़हत, नज़हा या नज़हा, नज़हत या नज़हा, कुछ लोग इसको नज़हा ही पढ़ेंगे, नज़हत भी पढ़ेंगे, थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन में जो है लहजों के हिसाब से थोड़ा सा फ़र्क रहता है। नज़हत या नज़हत, नज़हत कहते हैं चहलकदमी को, इंग्लिश में कहेंगे वॉक, आउटिंग या ट्रिप। मुख्तसर कहानी या किस्सा, द शॉर्ट स्टोरी, अल-किस्सा अल-मुख्तसर, अल-किस्सा अल-मुख्तसर, मुख्तसर किस्सा तो ये है, मतलब कुछ भी बोलना है, यही है मुख्तसर किस्सा, ठीक है। अल-किस्सा अल-मुख्तसर यानी शॉर्ट स्टोरी या छोटी कहानी, मुख्तसर सी कहानी। सरगर्मी का मुख्तसर नाम, द शॉर्ट नेम ऑफ द एक्टिविटी, सरगर्मी का मुख्तसर नाम, अल-इस्म अल-मुख्तसर लिल-निशात, अल-इस्म नाम को कहते हैं, मुख्तसर वही शॉर्ट, लिल-निशात बताता हूँ आगे जाके इसको, ठीक है। अल-इस्म अल-मुख्तसर लिल-निशात यानी सरगर्मी का मुख्तसर नाम। सरगर्मी जो होती है, सरगर्मी जो काम आप करते हैं, मतलब आपके एक बना हुआ है, एक लाइसेंस बना हुआ है, उसके ऊपर आपने लिखा हुआ है कि आप जो है फ़र्ज़ करें आपकी कोई शॉप है, ठीक है, आप वहाँ पे शॉप में आपकी जो चीज़ की शॉप है स्पेसिफिक, मतलब आपकी कंप्यूटर शॉप है, तो लिखा होगा कि आप कंप्यूटर ठीक करते हो, आप मुहंदिस या कोई भी आप मैकेनिक हो, आप कंप्यूटर ठीक करते हो, आपकी जो कंपनी है रिपेयर करती है कंप्यूटर को, इस्लाह करती है कंप्यूटरात, तो वहाँ पे उसी को कहते हैं सरगर्मी, जो आपकी एक्टिविटी है। अल-निशात कहते हैं उसको, अल-निशात, अल-निशात या अल-निशात, निशात याद रखिए, निशात या अल-निशात कहते हैं जो आप एक्टिविटी है, जो आप काम करते हैं। महना और चीज़ है, ये निशात है और चीज़ है, जैसे स्पेसिफिक होता है किसी चीज़ में। यहाँ से छोटा कर दो, यहाँ से छोटा कर दो, कोई चीज़ बोलनी है कि यहाँ से छोटा कर दो, यहाँ पे इशू है। डू शॉर्ट फ्रॉम हेयर, सवी कसीर मिन हिना, सवी कसीर या कसीर, सवी कसीर मिन हिना या सवी कसीर मिन हिना
यहाँ से छोटा कर दो। छोटी, ठीक है, छोटी शॉर्ट फीमेल के लिए कसीरा, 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 कसीरा यानी छोटी फीमेल के लिए बोलते हैं। लड़की छोटे कद की है, लड़की छोटे कद की है, कैसे कहेंगे? अलबिंत कसीरा अलकामा, अलबिंत कसीरत अलकामा, वही चीज़ है जैसे रज्जाल के लिए लगाया था, यहाँ लड़की के लिए है अलबिंत कसीरत अलकामा, ठीक है। लड़की छोटे कद की है, अलबिंत कसीरत अलकामा, कामा मैं आपको पहले बता चुका हूँ, कद को कहते हैं, लड़की छोटे कद की है। ये सलवार छोटी है, दिस ट्राउज़र इज़ शॉर्ट, इसको अरबिक में कहते हैं हादा सरवाल। हम लाम पहले लगाते हैं, लाम आखिर में लगता है अरबिक में, अरबिक में कहते हैं सरवाल, हम कहते हैं सलवार, सलवार, सलवार उर्दू, अरबिक सरवाल, नफ्स शे यानी सेम सेम है, सरवाल सलवार, ओके सेम, फ़र्क है, लफ्ज़ों को थोड़ा आगे पीछे किया हुआ है। हादा सरवाल कसीरा, ये सलवार छोटी है, दिस ट्राउज़र इज़ शॉर्ट। छोटा वीडियो क्लिप, जैसे आजकल चल रहे हैं टिकटॉक पे छोटे छोटे वीडियो क्लिप होते हैं, शॉर्ट क्लिप, उसको क्या कहते हैं अरबिक में? मक्ता कसीरा, मक्ता कसीरा, मक्ता सग़ीर भी कुछ लोग कहते हैं, मक्ता, मक्ता कहते हैं वो जो क्लिप होता है उसको कहते हैं मक्ता कसीर, ठीक है, छोटा क्लिप, वीडियो क्लिप, शॉर्ट क्लिप। छोटी फिल्में, सेम ऐसे करेंगे, छोटी फिल्में, द शॉर्ट मूवीज़, अल अफ़लाम मतलब मूवीज़, अल अफ़लाम फिल्म, फिल्म की जमा अल अफ़लाम, अल अफ़लाम यानी मूवीज़, कसीरा, अल अफ़लाम कसीरा यानी शॉर्ट फिल्म्स या छोटी फिल्में, अल अफ़लाम कसीरा। थोड़े अरसे बाद, मैं थोड़े अरसे बाद वहाँ पे गया, फिर मैंने ऐसा किया, थोड़े अरसे बाद, थोड़े अरसे बाद फिर ऐसे हो गया, थोड़े अरसे बाद सब ठीक हो गया, मतलब वही थोड़े अरसे बाद कहना है। आफ्टर अ शॉर्ट टाइम, बाद फ़तरा कसीरा, बाद मतलब आफ्टर, फ़तरा कहते हैं एक अरसे को, अरसा या ड्यूरेशन उसको कहते हैं फ़तरा, बाद फ़तरा कसीरा, यहाँ पे कसीर मतलब शॉर्ट कर सकते हैं, बाद फ़तरा तवील, तवील भी लगा सकते हैं, तवील लंबे अरसे के बाद, ठीक है, सेम चीज़ है, आखिर वाला जो लफ्ज़ है आप हटा के उसको लंबा भी कर सकते हैं, छोटा भी कर सकते हैं, लेंथी भी कर सकते हैं, उसको शॉर्टर भी कर सकते हैं। बाद फ़तरा कसीरा यानी थोड़े अरसे बाद, आफ्टर अ शॉर्ट टाइम। अरसा या वक्त, जैसे आपको समझा चुका हूँ, टाइम या स्पेस, टाइम या स्पेस, अरसा या वक्त, टाइम या स्पेस, उसका कहते हैं फ़तरा, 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 ओके फ़तरा। अभी आपकी बारी आ चुकी है, आप इसका जो है स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, आप इसके अरबिक बनाएंगे। ये लंबाई में बहुत छोटा है, मतलब ये बहुत छोटा है, लंबाई इसलिए समझा रहा हूँ कि आपने वो लंबी जो चीज़ छोटी है वो डिस्क्राइब करनी है, सगीर कह के काम नहीं चलाना, ठीक है। ये लंबाई में बहुत छोटा है, दिस इज़ टू शॉर्टर। चलिए आपका टाइम शुरू कर लेते हैं। 5 4 3 2 1 यल्ला नब्दा। बिस्मिल्लाह। هذا قصير جدا ما شاء الله تبارك الله. هذا قصيرة جدا या هذا قصير جدا. वेरी गुड, आपने बहुत अच्छे से सही से आंसर दिया, जिसने भी दिया वेरी गुड। कमेंट्स में अपना नाम ज़रूर मेंशन कीजिएगा इंशाल्लाह। هذا قصير جدا यानी ये लंबाई में बहुत छोटा है, दिस इज़ टू शॉर्ट। टाइम इज़ टू शॉर्ट, तो टाइम ख़त्म हो चुका है। लास्ट में जो है आज थोड़ी सी मैं बात करना चाह रहा हूँ बिज़नेस के हवाले से। बहुत सारे लोग जो है बिज़नेसमैन बनना चाहते हैं, लेकिन बिज़नेसमैन हर बंदा नहीं बन सकता, और आप भी बिज़नेसमैन नहीं बन सकते तब तक जब तक आप ये काम ना कर लो। वो काम कौन सा है? आपने क्या करना है, अगर बिज़नेसमैन आपने बनना है तो आज से, अभी से चीज़ों को जो है ऑब्ज़र्व करना शुरू कर दो। आपने इर्द गिर्द अपनी कम्युनिटी के अंदर जहाँ आप रहते हैं, ये दुनिया जब से बनी है, इसकी जो है ज़रूरियात, इसकी जो चीज़ें हैं वो बढ़ती जाती, कंप्लीट नहीं होगी दुनिया, क़यामत तक कंप्लीट नहीं होगी, और ना ही ये होनी है। इसमें नए नए ट्रेंड्स, नई नई चीज़ें आती रहती हैं, तो मौके तो बहुत हैं। ये मत कहिए कि मौके नहीं है, हमारे लिए कुछ करने का कोई मौके नहीं, ख़त्म हो गए हैं सब कुछ, नहीं, ऐसा नहीं है।
اپنے ارد گرد جو ہے آبزرویشن کرنا شروع کر دو، آبزرو کرنا شروع کر دو، ایک ایک چیز، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو، لوگوں کی باتوں کو، لوگوں کے موڈز کو، مطلب ایک ایک لفظ کو، ایک ایک چلتے ہوئے دیکھو، ایک ایک چیز کو آپ آبزرو کرنا شروع کرو گے، آپ کے پاس اتنی اپرچونیٹیز آ جائیں گی، اتنی آپ کی بزنس کی اپرچونیٹی آپ کے دماغ میں آئیں گی، ایسے آپ کا دماغ چلے گا تو آپ کہیں گے واقعی یار مزہ آ گیا. ٹھیک ہے، آبزرو کرنا شروع کرو. اس کے بعد آپ دیکھو کہ جو چیزیں چل رہی ہیں، مطلب کوئی ایسی سروسز پرووائڈ کر رہا ہے، آپ اس کو بہتر کر کے پرووائڈ کر سکتے ہو. آپ کو پتہ ہے یار یہ صحیح نہیں ہے، اگر میں اس کی جگہ ہوتا اس کو ایسے کرتا، اچھے سے کرتا. ٹھیک ہے، اور ہو سکتا ہے آپ اس سے بھی وہ چیپ کر کے دو اور اچھے سے کر کے دو. جیسے آپ نے فرض کریں کوئی ریسٹورینٹ ایسا دیکھا ہے، آپ سوچیں کہ یار یہ تو ایسے ہی ہے، مطلب صفائی کا بھی یہاں پہ اچھا سسٹم نہیں ہے، تو میں اس کو اچھے صاف ستھرا کر سکتا ہوں، اچھے سے آرگنائز کر سکتا ہوں، اس میں بہت کچھ میں چینجنگ لا سکتا ہوں. بہت سے آپ کے پاس آئیڈیا اس میں آئیں گے، تو آپ اس کو امپلیمنٹ کریں، آپ اس کو بنائیں، اس کا اسٹرکچر بنا کے امپلیمنٹ کر کے اس پہ ایکشن لیں، شروع کریں کام کرنا. انشاءاللہ بزنس ہے، یہی سب بزنس ہی ہوتے ہیں. بزنس مین ایسے ہی بنتا ہے، لوگوں کی نیڈس دیکھتا ہے اور ان کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو وہ سم ٹائم ایسی کچھ ہوتا ہے کہ ایسا کلک کرتا ہے تو مطلب بہت جلدی وہ ہے گرو کر جاتا ہے. تو یہی سب سے پہلی بات آبزرویشن ہے. آبزرویشن کریں اور دیکھیں کیا چیز کی ضرورت ہے. کوئی سروس ہو سکتی ہے، کوئی چیز ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو اس کو جو ہے اس پہ امپلیمنٹ کریں، ایکشن لیں، اس پہ کام شروع کریں. انشاءاللہ آپ بھی ایک دن بہت بڑے بزنس مین بن جائیں گے، یہ میری دعا ہے. تو اسی کے ساتھ جو ہے آج کی ویڈیو ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں دوسرے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.